औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamu alaikum, dear students. I am Dr. Ghulam Ahad with Dr. Ahad Academy sir. Our dear students, नन्ही लेक्चर के बाद मुंग द FSC क्लास सेकंड ईयर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की चैप्टर नंबर 1 चिजमुंग कुम टॉपिक दे नुहागदे डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल. Our students, the coal destructive distillation नमक के बमुंग द destructive distillation definition को चे destructive distillation सतवेलेशी और the coal the destructive distillation for result के बकुम कुम products या कुम fractions अगर बफेदा कीगी नो हगा बमुंगा one by one study को. क्लास शुरू के दो नमक की कथा सुजमुंग दा चैनल नवी सब्सक्राइब करें तो जमुंग चैनल सब्सक्राइब करें ची जमुंग कम रवान वीडियोस दी चागता उस टाइम पे टाइम माने जरूर सी नुजू अखबार क्लास साइड था ची नन जमुंग टॉपिक थे डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल. आवर डियर स्टूडेंट्स, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ची कम टर्मिनोलॉजी दा हगदा ची डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की ये वर्ड यूज की डिस्ट्रक्टिव. द डिस्ट्रक्टिव माना पर असल की दा ब्रेक डाउन यानी डिकम्पोज होना, ब्रेक डाउन कमुंगा मेंशन को ची डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन मतलब दे ब्रेक डाउन. और डिस्टिलेशन सतविलेशन स्टूडेंट्स, द डिस्टिलेशन मतलब दा दे ची हीटिंग एंड कूलिंग. यूसिस हीट कवल या कूलिंग पर बेस पाने चिकुम ब्रेक डाउन की नो दे त डिस्टिलेशन की देशी नो डिस्टिलेशन हम लिखले शु ची हीटिंग एंड कूलिंग दा हम सरा ये टर्मिनोलॉजी यूज की द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन वस द चूंकि खबर हम द कोल को आम तौर पर डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन को दस डिफाइन को कि हागा प्रोसेस कि पहागी की यो ऑर्गेनिक कंपाउंड द ऑक्सीजन पर गैर मौजूदगी की यानी इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन हागा कन्वर्ट शी डिफरेंट बाय प्रोडक्ट्स और द प्रोडक्ट ची द यूजफुल प्रोडक्ट कंसीडर की नो दे किस्मा प्रोसेस तेविलिशी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन. द कोल डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन बसवी द कोल डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन नारे चे हागा प्रोसेस चिपागे के द कोल ब्रेक डाउन कीगी द ऑक्सीजन पर गैर मौजूदगी के यानी द प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन ऑफ कोल इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड destructive distillation of coal. हागा प्रोसेस चिपहागी की ब्रेक डाउन होशी द सब ब्रेक डाउन कीगी द कोल ब्रेक डाउन कीगी और द कोल चिकल ब्रेक डाउन कीगी नो दे पर लाजिमन कीगी द ऑक्सीजन पर एब्सेंस की यानी द ऑक्सीजन पर गैर मौजूदगी की मदद दी कोल चिदे ब्रेक डाउन की. Absent mean in aerobic condition के बाद मतलब the coal breakdown की कफरस का the oxygen पर presence के पर मौजूदगी की दा breakdown कीगी दुनिया बस कीगी dear students बिया burning कीगी the coal नुमुंग चौंके खबर दल तक को ची the coal वो breakdown कीगी लेकिन दे लाजिमन कीगी in the absence of oxygen. नो दे किस्म प्रोसेस तेविलिशी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल. वंस अगेन हागा प्रोसेस चिपागे के द कोल डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन मतलब हागा प्रोसेस चिपागे के द कोल ब्रेक डाउन कीगी द ऑक्सीजन पर एब्सेंस की दे प्रोसेस तेविलिशी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन. वस डियर स्टूडेंट्स चिकला द कोल डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन कीगी नो द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन रिजल्ट के बाद 4 फ्रैक्शंस हासिली यानी 4 डिफरेंट प्रोडक्ट्स हासिली की फासल की
कमूंगा फर्ज का द कोल द कंपोजिशन गुरु द कोल हीट की पासर की द हीटिंग की नो द कोल चिदे दे कन्वर्ट की या द कोल न हसीलीगी 4 डिफरेंट फ्रैक्शंस बाकी के अवलने फ्रैक्शन चिदे अगर आजी कोक चिदे द अवलने फ्रैक्शन दे चिदा द कोल द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन न हसीलीगी द्वेम फ्रैक्शन बमुसर राजी कोल्टार चिदे द द्वेम जमुसर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बराजी द्रेम च कंप्रेक्शनल या कंप्रेक्शन राजी नो द फ्रैक्शन बराजी अमोनिकल लिक्विड सलोरम च कंप्रेक्शन राजी द फ्रैक्शन बराजी कोल गैस द सलोर प्रोडक्ट चिदी या द सलोर फ्रैक्शन चिदी दे हासिलीगी द कोल द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन पर रिजल्ट यो पॉइंट बंदा सर नोट करी कमूंगा कोल 1 टन वाखलू यानी 1 टन कोल का फर्ज कमूंगा वाखलू और द दे 1 टन कोल मुंग डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन वकू तो द 1 टन कोल द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन पर रिजल्ट के बाद हासिलीगी कोक चागबराजी राउंड अबाउट तकरीबन 700 किलोग्राम 700 किलोग्राम पूरी बा कोक हासिलीगी और कोल्टार चिदे चूंकि दे पर लिक्विड फॉर्म की दे नो दे हासिलीगी राउंड अबाउट 100 लीटर चिदे दे कोल्टार हासिलीगी द्रेम चिकम फ्रैक्शन दे हागा दे अमोनिकल लिक्विड नो अमोनिकल लिक्विड बा तकरीबन 50 लीटर हासिलीगी और कुछ कोलगेस दे नो दाबा हासिलीगी 400 मीटर क्यूब दाबा कोलगेस हासिली दाबा द 1 टन कोल न हासिलीगी पास वस का पदे सलोरू की मुंगा अवल कोक साइड कलारजू ची कोक सशेने द कोक कंपोजिशन सशेने कोक संग हासिलीगी नो कोक ची दे द अवलने फ्रैक्शन दे द कोल कोक सशेने कोक पासर की ग्रे हार्ट फॉर्म दे और दे मिलावीगी या दे मौजूद हुई सॉलिड स्टेट की तो पदे वो जमाने कोल कोक चिदे दे ग्रेट हार्ट फॉर्म की हुई और दे मौजूद हुई सॉलिड फॉर्म की तो लिहाजा चक्कर दे सॉलिड फॉर्म की मौजूद हुई तो दे एक्सप्रेस की मुंग दे एक्सप्रेस को CS के द C मतलब दा दे चिकोक और द S मतलब दा दे सॉलिड फॉर्म दे बप सॉलिड फॉर्म के मौजूद भी पास है नो दा जमुन सरा द को अगर फॉर्म राले वस कमन को गुरु चिको पक्कम प्रोसेस बाने हासिली की पास है डियर स्टूडेंट्स को चे पक्कम प्रोसेस बाने हासिली नो दा प्रोसेस तमंग कुकिंग वेले यानी the process of obtaining coke called cooking हाँ process चिपागे माने coke हसीलीगी अरे तक cooking वेले शिपा सके और the coke हसीरवल लपारा या चिपकुम टेम्परेचर माने coke हसीलीगी दब टेम्परेचर the 2000 डिग्री सेंटीग्रेड ने सेवावी यानी चिकला the coal destructive distillation की और दगा कोल तकरीबन द 2000 डिग्री सेंटीग्रेड ना हाई टेम्परेचर बंदे द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन उशी तो चेकल टेम्परेचर द 2000 डिग्री सेंटीग्रेड न सेवाशी जो पत्तर टाइम के चिकुम फ्रैक्शन असलीगी द फ्रैक्शन बा असर की हुई द को तो द देर पारा चिकुम टेम्परेचर दे हागा टेम्परेचर द 2000 डिग्री सेंटीग्रेड न सेवी दे सेवा कमंगा द को composition study को नो द कोक कंपोजिशन ना दे चे कोक चे दे पदी की व कंटेंट यो कंटेंट चे दे आगे द मेजर कंटेंट रिलेशन और द्वेम चे को कंटेंट ते आगे द माइनर कंटेंट रिलेशन यानी कंपोजिशन ऑफ कोक ना दे चे यो व कंटेंट राजी मेजर कंटेंट और यो व राजी माइनर कंटेंट स्टूडेंट्स पर मेजर कंटेंट के बाद कार्बन मौजूद हुई
او چې کوم ماینر کانټنټ دي هغه کې به هایدروجن وي، نایټروجن به وي، سلفر به وي او اکسیجن به موجود وي په دې. نو دا راځي زموږ سره د کوک کمپوزیشن. وس د کوک یوزز کم دي، د کوک اپلیکیشن څه دي؟ یا ساتي چې اولنې یوز دا دی چې کوک چې د پاسل کې استعماليږي for the preparation of water gas. The water gas چې کوم preparation کیږي د دغه preparation لپاره کوک استعماليږي پاسل کې. او د water gas فارموله چې دا هغه سره هغه د H2+CO. دې ته ډیر سټوډنټس مونږه واټر ګیس ویل شي. د څنګه تیاریږي واټر ګیس داسې تیاریږي چې کله مونږه واټر واخلو یعنی H2O او د مونږه ریاکټ کو د کاربن سره یعنی د کوک سره. چې کله د کوک سره ریاکشن وکړي نو د جوړای هایدروجن پلس کاربن مونوکساید او د مکسچر ته پاسل کې واټر ګیس ویل شي. نو اولنې یوزز دا دویم چې کوم یوز دی هغه سیکنډ دا دی چې کوک یوز از ا ریډیوسینګ ایجنټ. د ریډیوسینګ ایجنټ په تور باندې هم یوز کیږي. ریډیوسینګ ایجنټ په تور باندې د سلفر یوز کیږي. کوک چې د یوز کیږي فار د ایکسټریکشن اف میټل فرام دیئر اور. یعنی د میټل ایکسټریکشن کیږي داغه د اورز نه او دغه اورز نه چې د میټل کم ایکسټریکشن کیږي نو پدې کې استعمالي کی په اصل کې کوم. فار ایگزامپل کزه وېما چې زموږ سره یو اور دی چې داغه د Fe2O5 یعنی آیرن پینټا اکساید او دا آیرن پینټا اکساید چې دی نو دا یو اور دی په اصل کې. کوم دا ټریټ کو د کوک سره نو څنګه چې ما تاسو ته په سٹارټ کې وی چې دا کوک چې دی دا یو ریډیوسینګ ایجنټ استعماليږي. دی به څه کار کوي؟ دی به د آیرن پینټا اکساید کم چې اور دی دا غینه به دا آیرن ایکسټریکشن دی کوي او دی به څه جوړای د دې په ریزلټ کې به جوړیږي Fe آیرن پلس دی به جوړیږي کاربن ډای اکساید. نو دا زموږ سره اصل کې په دې کې دا آیرن چې حاصل شو نو دا میټل له پاسل کې او د ایکسټریکشن وشو پاسل کې. کله موږ بیلنس کو نو بیلنس زموږ سره با داسې راشي. دا زموږ سره د میټل ایکسټریکشن وشو په دې ریاکشن کې او د میټل ایکسټریکشن لپاره یوز شو کوک ایز ا ریډیوسینګ ایجنټ. دریم چې کوم یوز راځي هغه دا دی چې کوک یوز فار ا برنینګ پرپز in industries also and homes. په کورونو کې یا په انډستریز کې چې د برنینګ پرپز لپاره استعماليږي نو هغه هم اذا کوک موږ استعمالولای شو. نو دا راځي زموږ سره د کوک یوز. دله بعد چې کوم سیکنډ فریکشن د ډیسټرکټیو ډیسټیلیشن اف کول نه حاصلېږي هغه موږ سره د کولټار. سټوډنټس کولټار څه شی دی؟ کولټار چې دی د په اصل کې په لیکوډ فارم کې موجود دی او کولټار چې دی د اصل کې مشتمل وي تقریبا 10,000 ارګینیک کمپاوند باندې. کولټار چې دی د مشتمل وي په سبانه راوند اباوت 10,000 ارګینیک کمپاوندز په دې کولټار کې دنه موجود وي او دا پوینټ نوٹ کړئ چې په دې 10,000 ارګینیک کمپاوندز کې only 50% چې کوم ارګینیک کمپاوند دي هغه صرف نون دي. بقایا چې کوم 50% ارګینیک کمپاوند دي دا ان نون دي اصل کې. نو دغه 50% چې کوم ارګینیک کمپاوند په کولټار کې موجود دي د دوه سپریشن بسنګ کیږي چې د په مکسچر فارم کې موجود وي. د دوه د سپریشن لپاره یو پروسس استعماليږي او دغه پروسس ته ویل شي فریکشنل ډیسټیلیشن. فریکشنل ډیسټیلیشن څه ته ویل شي؟ هغه پروسس چې پاګه کې ارګینیک کمپاوندز حاصلېږي on the basis of boiling point. د boiling point په بیس باندې چې کله په یو مکسچر کې ارګینیک کمپاوند د یو بل سپریټ شي نو دې پروسس ته ویل شي فریکشنل ډیسټیلیشن. یعنی
a process, the process in which organic compound, उसी मतलब that student organic compound they hasiligi obtained on the basis of their boiling point. The boiling point पर बेस पानी में दगा 50% चिकन ऑर्गेनिक कंपाउंड दी दे वासिलीगी तो दे प्रोसेस ते विलिशी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पास वसो द कोल्टार द कम कंपाउंड असिलीगी द कोल्टार द डियर स्टूडेंट्स तीर ज्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड असिलीगी लेकिन पागे की असिलीगी बेंजीन पागे की असिलीगी ज़ाइलीन पागे की टोलिन असिलीगी पागे की फिनोल असिलीगी पागे की एंथ्रासीन असिलीगी पागे की नेप्थलीन असिलीगी पागे की पेनिट्रीन असिलीगी एक्सेट्रा यानी कम कंपाउंड असिलीगी फॉर एग्जांपल पागे की असिलीगी बेंजीन या असिड्रेम टोलिन ज़ाइलीन एंथ्रासीन नेप्थलीन एटसेट्रा दा हसीली वसत दे कोल्टार यानी दा कम कंपाउंड चिराशी दे प्रोसेस की यूज की दे इस्तेमाली की फॉर मेकिंग ऑफ सोप प्लास्टिक्स डाइज ड्रग्स पेस्टिसाइड्स वगैरह वगैरह दा जकुम कंपाउंड दी दा टोल द दगी प्रोडक्ट्स ऑफ सिंथेसिस की या प्रिपरेशन की इस्तेमाली स्टूडेंट्स was musara chikam number 3 कम fraction दे या कम product दे चागा the coke the coal the destructive distillation result हासिली हागा द musar दे ammonical leaker ता असर की दा musar दे पागे the solution of ammonia is called ammonical leaker ता पासल की aqueous ammonia हुवेलिशी या वर्ता अमोनिया वाटर हम वेलिशी दा द्री नेम्स हम दे पर इस्तेमाल होलेशो अमोनिया सॉल्यूशन एक्वियस अमोनिया या अमोनिया वाटर जे दे हम दे तमंग बया अमोनिकल लिक्विड वेलिशो द अमोनिकल लिक्विड चे कम कंपोजिशन दे हागा कंपोजिशन कम दे कंपोजिशन मतलब दारे चे पदे कि ससदी नागे किसनी यो दारे चे अमोनिकल लिक्विड के बाद Na3 अमोनिया मौजूद हुई द्वेमा पदी की अमोनियम आयन मौजूद हुई यानी NH4 आयन बल में पदी के सल्फर हुई और नंबर 4 में पदी की हुई फास्फोरस यानी अमोनिकल लिक्विड के मौजूद हुई 4 कंपोनेंट्स NH3 अमोनिया NH4 पॉजिटिव आयन यानी अमोनियम आयन सल्फर और फास्फोरस was the ammonical liquid chikam uses the aga kam di no ammonical liquid chide da istemali gi in the preparation of fertilizer the fertilizer chikam preparation ki pare ki de istemali gi masalan sashe ammonium sulfate da sam sirf fertilizer de dare paisa jode do ki chide no de istemali gi ya ammonium super phosphate da hum fertilizer de तो द फर्टिलाइजर पर जोड़े दो की या तैयारी की उम्दा जिकोम जमुन सर कंपोनेंट्स दी दे इस्तेमाली की नंबर 4 मुसर राजी कोल गैस चने नो दा द कोक द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ना प्रोडक्ट नंबर 4 हासिली यानी फ्रैक्शन नंबर 4 कोल गैस त यो बन नुमय टाउन गैस होता सा कहोय चिदे द पाइप जरिए सरा या मदद सर जे कम ने दे सप्लाई की और तगर टाउन गैस चिदे दे फार्मूला दा H2 + CO यानी हाइड्रोजन और द कार्बन मोनोऑक्साइड चिकम मिक्सचर दे दर मिक्सचर ता हम टाउन गैस मिलेशी was the कोल गैस कंपोजिशन देयर ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स और अगर कंपोजिशन से सरे कंपोजिशन दा दे चिपदे कोल गैस के 4 कंपोनेंट्स थी यानी द 4 कंपोनेंट्स ना पास के दा कोल गैस छोड़ छे कंपोजिशन मतलब दा रे अवलने चिनेनो हाइड्रोजन दे द्विम कंपोनेंट ते कार्बन मोनोऑक्साइड बल्ले मीथेन यानी CH4 और बल्लू सराजी इथाइलिन
पदे की चिकुम हाइड्रोजन दे दागा परसेंटेज दे 50%, यानी 50% में पदे की हाइड्रोजन भी पकोल गैस की 10% छिदे आगा कार्बन मोनोऑक्साइड भी और 35% छिदे आगा CH4 भी मीथेन में भी और ओनली 5% छिदे आगा सवी अब इथाइल नो दा जमू सरऊ चिकुम फ्रैक्शन जू या वर्तमुंग बाई प्रोडक्ट हम विलेशु नो दा बाई प्रोडक्ट या दा फ्रैक्शन या दा प्रोडक्ट चिनी दा द कोल द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन नासिली देखिए पॉइंट मुंगवाई चे these fractions are these products are also called byproduct को हागा products तवील शी चागा द प्राइमरी प्रोडक्ट्स ना अलावा हासिली यानी हागा प्रोडक्ट चागा एज अ साइड प्रोडक्ट और तहम विलेशु या दे बाई प्रोडक्ट सेकेंडरी प्रोडक्ट हम विलेशी तो सेकेंडरी प्रोडक्ट या बाई प्रोडक्ट हागा प्रोडक्ट्स ती चागा द प्राइमरी प्रोडक्ट्स ना अलावा हासिलेगी दे तम विलेशु बाई प्रोडक्ट्स नो दा वाज अमु सरा नने टॉपिक चिपागी की मुंग द कॉल डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन स्टडी को कदम चैनल ता सुनवी सब्सक्राइब करे स्टूडेंट दा सब्सक्राइब कई दा शेयर हम कई چې زمون کوم ویډیو دی هغه نیکسټ ټایم تاسو ته په ټایم باندې ورسي د سره اجازه غواړم د الله پامان